اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين وعلى سائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. وقال تعالى في مقام آخر: كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حاضرین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت، عزیز پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، رمضان المبارک کے آخری عشرے کی چوتھی تاخرات ہے یہ، بلکہ اکثر احادیث کی روشنی میں آج کی رات شب قدر ہوتی ہے. اور شب قدر کیا ہے؟ آپ نے سنا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ آج کی ایک رات دوسرے مہینوں کے 1000 راتوں سے بہتر ہے. اس لیے ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو ایسی عظیم الشان رات عطا فرمایا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ آج کی رات اللہ تعالیٰ
बनु कल्ब के बकरियों के जिस्म में रहने वाले बालों के बकदर लोगों की मगफिरत कर देती। बनु कल्ब के पास तकरीबन 200 से जायद बकरियां थी। बाज़ रिवायत में आता है 450 से जायद बकरियां थी। और एक बकरी के जिस्म पे कितने बाल हैं खुद खस्साब को नहीं मालूम। बकरा तो काटता है, मालूम है कि बकरे में कसाई को जाकर पूछो, कभी भी कसाई आ रहा है तो गुस्सा करो लोग, मिसाल बोलो यार हजरत आज हमला टारगेट बना लेना। एक कसाब को पूछो आपके भाई एक बकरा काटते हैं तो आंख कितने? 2, पैर कितने? 4, सर कितने? 1। ये बाहर के आइटम। अंदर के, मैं जरा अंदर की बात करेंगे। दिल कितने? मंजे 2 ही, बकरे को कितने मालूम नहीं, ठीक है तो इसके दिल ना बहुत समझ में आई। दिल कितने, गुर्दे कितने, सब बोलता जा रहा है। आप पूछते जा रहे हैं, पूछते पूछते आप पूछे कि आपके बकरे को कितने बाला। दिमाग खराब होगा कभी तुम्हारा। 25 साल से दुकान चला रहा है, खानदान और पीढ़ी पीढ़ी दुकान चला रही है। बकरे का गोश्त कहां कितना निकलता है और कहां अटका और लटका रहता है सब पता है, लेकिन किसी कस्साब को यह नहीं मालूम कि एक बकरे में कितने बाल हैं, इसलिए कि बाल तो जमे हुए होते हैं। ये वो जानवर है जिसके पैर से लेकर सर तक, नीचे से लेकर ऊपर तक बाल ही बाल होते हैं। मैं समझता हूं कि एक बकरे के बाल जितने हैं उतने बेंगलुरु की पॉपुलेशन भी नहीं होगी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की रहमत आज इतनी जोश में है और जोश में आकर फरमाती है अल्लाह की जात के बनु कल्ब के बकरियों के जिस्मों में जितने बाल हैं उससे ज्यादा मेरे गुनहगार बंदों की आज मैं मग़फ़िरत करता हूं। तो चलिए अल्लाह के घर में बैठे हैं, मग़फ़िरत चाहने के लिए बैठे हैं, दामन खुला हुआ है, हाथ उठे हुए हैं, सर झुका हुआ है, आंखों से आंसू जारी है। तो दोस्तों इतने दिन से रो रहे हैं, एक ना एक खतरा तो खुदा को पसंद आया ही होगा। बगैर उम्मीद के भीख मांगना जायज भी नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ऐ मेरे बंदे मेरी रहमत से तो मायूस ना हो। जो मेरी रहमत से मायूस होता है वो मेरा बंदा नहीं बल्कि शैतान होता है। 100 बरस गलती करो, एक दिन सर झुकाओ, 100 बरस के गुनाह माफ हो जाते हैं और एक लम्हे की अदा अल्लाह ताला पसंद कर लेती है। तो इसलिए आप बड़े खुशकिस्मत हैं कि आज आप लोग अपने वक्त को कुर्बान करके मस्जिदों में आकर बैठे हैं। लेकिन मैं यहाँ तरावी के बाद यहाँ से निकला, 4th ब्लॉक को गया और वहाँ से निकला और यहाँ आया। आपको तो मालूम है कि बहुत सारे लोग वर्दी पहनकर जासूसी करते हैं, तो मैं बगैर वर्दी के जासूसी करता हूँ। जाता हूँ तो मेरे हेडलाइट जो होते हैं लेफ्ट एंड राइट पर रोशनी डालते रहते हैं। बहुत सारे मजमे को मैंने होटलों पर देखा और बहुत सारे मजमे को मैंने रास्तों पर देखा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया शब कद्र को ताक रातों में तलाश करो, वो या तो अपने घरों में तलाश करो या अल्लाह के घर में तलाश करो। लेकिन ये कितने पागल मुसलमान हैं कि शब कद्र को होटलों में तलाश कर रहे हैं, रास्तों में तलाश कर रहे हैं। अब मिसाल दे देता हूं मैं आपको मेरे दोस्तों कि घर के अंदर बिरयानी पकती है और बिरयानी में गोश्त डालते हैं। अब अगर किसी आदमी को गोश्त की जरूरत है तो कहां जाए? बिरयानी के पास जाए, देगची के पास जाए, क्या कहते हैं बड़े हंडे के पास जाए, जहां भी गोश्त है वहां। आदमी को बिरयानी में गोश्त उठाने के लिए अगर दालचे को हिला रहा है कि मुझे गोश्त मिलेगा, तो उसे सिवाय कद्दू के और कुछ टुकड़े नहीं मिलेंगे। इसी तरीके से मग़फ़िरत तलाश करने के लिए अगर अल्लाह के घर और अपने घर में सर को झुकाकर तलाश नहीं करेंगे और रास्ते में तलाश करेंगे तो मैं समझता हूं कि उसे वहां मग़फ़िरत मिलने वाली नहीं है। इसलिए अज़ीज़ान गिरामी अल्लाह ताला से दुआ करें। और आज की रात में पहले ही बोल देता हूं कि 1:15 आधा घंटा तकरीर ज्यादा चढ़ी। बाहर निकलते वक्त क्या भैया मौलवी साहब पकड़ को बिठा लेते ना,
آج اللہ سے مانگ کر اپنی قسمت کا پیٹ بھریں گے، بعد میں اپنا پیٹ بھریں گے۔ اللہ کے پاس مانگ کر اپنی تقدیر کا پیٹ بھریں گے، بعد میں یہ پیٹ بھریں گے۔ 30 دن یا 9 دن کے روزے میں آج ایک دن بغیر سحر کے روزہ رکھ لیا تو کیا تبھی کمپا ڈب جائے گا کیا؟ نہیں نا، مر جائیں گے کیا؟ نہیں نا، انشاءاللہ تعالی۔ اللہ مانگتے مانگتے بے خود ہو گیا، پتہ نہیں کہ سحر کب ختم ہوا۔ اے اللہ میں مانگنے میں رہ گیا، مؤذن نے اذان دے دی ہے، آج کا روزہ اگر تجھے پسند آیا ہے تو رات شب قدر کی دن روزے کا تھا، میری مغفرت کر دے، خدا مغفرت کر دے گا۔ اس لیے میں پہلے ہی بول دیتا ہوں، دعا بھی 10-15 منٹ زیادہ ہوگی، تقریر بھی 10-15 منٹ زیادہ ہوگی۔ میرے حال دعا کرو، اللہ تعالیٰ جتنے باتیں دیتے۔ آج میرا وعدہ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت مریم علیہ السلام، یعنی مغرب کی نماز کس نے سب سے پہلے پڑھی ہے اور ان کی تاریخ اور سیرت کیا ہے۔ قرآن پاک کے اندر 114 سورے ہیں، ہر سورے کا ایک نام ہے۔ سورہ فاتحہ ہے، سورہ بقرہ ہے، سورہ آل عمران ہے، سورہ نساء ہے، سورہ انفال ہے، سورہ توبہ ہے، سورہ ناس ہے، سورہ یاسین ہے، سورہ طٰہٰ ہے، بے شمار سورے جو قرآن مجید کے اندر ہے، ہر ایک سورے کا ایک نام ہے۔ تو 16ویں پارے میں ایک سورہ ہے، اس سورے کا نام سورہ مریم ہے۔ مریم کون؟ ایک عورت کا نام۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے کئی عورتوں کا ذکر تو کیا ہے، لیکن کسی عورت کا نام نہیں لیا سوائے حضرت مریم عیسیٰ کے امی کے علاوہ۔ کیوں دوسرے عورتوں کا نام نہیں لیا؟ فرعون کی بیوی کا تذکرہ آیا ہے، نوح کی بیوی کا تذکرہ آیا ہے، لوط کی بیوی کا تذکرہ آیا ہے، میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریک حیات امی جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تذکرہ آیا ہے، دوسرے عورتوں کا تذکرہ آیا ہے، لیکن نام نہیں آیا سوائے حضرت مریم کے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسرے عورتوں کا نام کیوں نہیں لکھا قرآن کے اندر؟ یہ بتانا چاہتا ہے کہ عورت جیسے پردہ ہے اس کا نام بھی ویسے ہی پردہ ہے۔ عورت کا چہرہ ہی پردہ نہیں، ہاتھ ہی پردہ نہیں، آواز ہی پردہ نہیں، اس کا میک اپ ہی پردہ نہیں ہے، بلکہ عورت جیسے پردے کی ذات ہے اس کا نام بھی ویسے ہی پردہ ہے۔ بازار میں پردہ کو بار بار جورو کا نام پکارنا نہیں، بس میں چھڑا کو بار بار جورو کا نام نہیں پکارنا۔ کسی غیر مسلم کو معلوم ہو گیا تو انہیں چھیڑنے لگے گا، یعنی تو اسے معلوم ہو جائے گا کہ ہماری وائف کا نام کیا ہے۔ اس لیے ہمیں پکارتے نہیں آؤ جی، جاؤ جی، لو جی، کھاؤ جی، پیو جی، بیٹھو جی، اشارے اور کوڈ ورڈ میں بات کر لینا۔ اسی لیے پرانے زمانے میں ایک رواج بھی تھا کہ بیوی کو پکارنا تھا تو نام لے کر نہیں پکارتے تھے۔ چھوٹو کی امی پکارا کرتے تھے، بازار کو چلے دیتے تو بیٹوں کے نام کے ساتھ نسبت دے دیتے کہ چھوٹو کی امی، منا کی امی، تو انہیں جواب دیتی کیا جی جے بمڑی، برابر بولتی تھی۔ یہ پکارتے کیوں تھے بزرگ؟ اس لیے کہ عورت کا نام بھی پردے میں ہے۔ پھر حضرت مریم کا نام کیوں لیا اللہ تعالیٰ؟ حضرت مریم کی شادی نہیں ہوئی، بتانا چاہتا تھا اللہ تعالیٰ کہ حضرت مریم میری قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اس لیے قرآن پاک میں صرف حضرت مریم کا نام آیا، بلکہ ایک سورے کا سورہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کے نام پر نازل کر دیا۔ وہ سورہ کون سے پارے میں ہے؟ 16ویں پارے میں ہے، لیکن دیکھیے اللہ تعالیٰ کی شان بھی کیسی ہے۔ کاف یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا۔ سورہ مریم کے نام پر ہے، لیکن سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی حضرت زکریا کا نام لے رہے ہیں۔ یہ بتانا چاہتے ہیں سورہ تو عورت کے نام پر ہوگا، لیکن سب سے پہلے ایک مرد کا نام آ جائے۔ ہمیں بھی رقطے چھاپتے، شادی میں رقطے نہیں چھاپتے؟ چھاپتے، چھکری والے بھی چھاپتے ہیں، چھکرے والے بھی چھاپتے ہیں۔ چھکری والے چھاپے چھکری کا نام اوپر، چھکرے والے چھاپے، ارے چھاپے نہیں کبھی تم لگا ہو ایک رقع بھی ہمارا ایسا ویسا رکھتا، وہ رقعت کی بیڈ کور کی معلوم نہیں رکھتا۔ یہ شاندار رقعے
میرے پاس ہے حضرت چند رکعے ایسے ہیں انشاءاللہ کبھی کسی جمعے کو لے کر آؤں گا. ہمارے قوم کی تباہی دیکھو, شادی کرنے والوں کا حرام مال دیکھو. اللہ کا ایک اصول ہے کہ بندہ جیسے مال کو کماتا ہے اسی راستے پر خرچ کرنے کا بھی موقع دے دیتا ہے. حرام میں کمائے گا حرام میں جائے گا, حلال میں کمائے گا حلال میں جائے گا. اب حرام میں کمانے والے راستوں میں خرچ کرتے ہیں تو حرام راستوں میں خرچ کرتے ہیں. ایک ایک رکعے کی قیمت تقریباً 160 روپے تک چھاپتے ہیں. اس سے کتنے غریب لڑکیوں کی شادیاں ہو جائیں گی میری تو, کتنے غریبوں کا گھر بس جائے گا, کتنی زندگیاں بس جائیں گی. ایسے رکعے چھاپتے ہیں. زبانی دعوت دے دو کی تو مسلمان سب بھولتا لیکن دعوت نہیں بھولتا ہے. ستمبر 20 پر 7 تاریخ ویڈنسڈے آفٹر ظہر مائی ہاؤس ایٹنگ ختم. اماں کی قسم رمضان کی عید کب ہوئی پوچھو معلوم نہیں, مزمل سب کو پوچھ لو. بقرعید کب ہوئی نہیں معلوم. دعوت کب خالی زبان سے بولیں گے یاد ہو جاتا ہے کہ مسلمان دعوت کو نہیں بھولتا ہے. جب زبان سے بولیں گے یاد ہو جاتا ہے. پھر رکعے چھاپ کر اسراف کیوں کرتے ہیں؟ اگر رکعے چھاپنا ہی ہے, بھولنے کی عادت ہے, ایڈریس نہیں معلوم ہو رہا ہے, کس مسجد میں نکاح ہونے والا ہے, کس شادی میں علم ولیمے کی دعوت ہونے والی ہے, کس محلے میں ہونے والا ہے, تو اس لیے اگر رکعت چھاپنا ہے تو ایک معمولی کور اور ایک پیپر میں بھی لکھ کر پرنٹ کر کے دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے ہیں. لیکن وہ رکعے کے اندر اس کے اور ایک رکعے کے اندر ایسے رکعے بھی میرے گھر کے اندر موجود ہیں. شکرانے کا ایک رکعہ, نکاح کا ایک رکعہ, ولیمے کا ایک رکعہ, لاسٹ جمعگی کا بھی ایک رکعہ ہے. ایک خبر میں ایک میت کو دفناتے بولے تو شادی کے ایک کور میں 5-5 رکعے ڈال کر رکھتے ہیں. نہیں میرے حال بات کہیں سے کہیں اشارے دیتے جاتا ہوں, مذاق نہیں کر رہا ہوں. قوم کی دکھتی رکھ در ہاتھ رکھ رہا ہوں. توبہ تلا کر لو. اسراف کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا نماز چھوڑنے والا کون گنہگار, روزہ چھوڑنے والا کون گنہگار, زکات نہ دینے والا کون گنہگار, حج نہ کرنے والا کون گنہگار, زنا کرنے والا کون گنہگار, چوری کرنے والا کون گنہگار, لیکن اسراف کرنے والا کون؟ قرآن سے پوچھیں گے تو قرآن کہے گا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کے فضول خرچ کرنے والا شیطان کا بھائی ہے, میرا بندہ نہیں ہے. اس لیے میرے دوستو اسراف سے بچ جاؤ. یہاں قرآن کا سورہ سبق دے رہا ہے لڑکی والے رکعت چھاپے یا لڑکے والے رکعت چھاپے, لیکن شرم و حیا کی بات تو یہی ہے کہ اوپر کس کا نام آئے؟ مرد کا نام آئے, اور نیچے لڑکی کا نام ڈالنا کوئی ضروری نہیں. لکھ دو کہ فلاں کی بیٹی, یا نور چشمی, یا تو قرۃ عینی, یا نہیں تو قرۃ العین, یا لخت جگر, کچھ تو لکھ لو, اس لیے کہ دوستوں کو بھی نہ معلوم ہو کہ ہماری بیگم کا نام کیا ہے. ورنہ جورو سے زیادہ بھابھی کو چھیڑتا ہی نہیں. چھیڑتا ہی نہیں چھیڑتا, جورو سے زیادہ بھابھی کو چھوڑتا ہے. بچا کر رکھو. بنگلور کے اندر ایک ایسی ہستی بھی موجود ہے, میں نام لینا نہیں مناسب نہیں سمجھتا, شاید ادباً میں نام نہیں لے رہا ہوں. ایک محترمہ کا انتقال ہوا, بلکہ میرے استاد محترم کی بیوی کا اہلیہ تھا. میرے لیے روحانی ماں ہوتی ہے. تعزیتی کلمات میرے استاد محترم ایک مسجد میں بیان کرتے ہیں, اپنی بیوی کا تقویٰ بتاتے ہیں, فرماتے ہیں میں تو کئی مرتبہ حج کر لیا لیکن میری بیوی نے صرف ایک مرتبہ حج کی ہے. پھر بھی میں دوسری تیسری مرتبہ بلایا تو میری بیوی نے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگی حج تو کرنے کی تمنا ہے لیکن کیا کروں کہ جب ہم سعودی کو جاتے ہیں بس میں چلنے کے بعد ایک غیر مرد آ کر پاسپورٹ لیتا ہے اور نام لے لے کر سب کی صورتیں دیکھتا ہے. مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ ایک غیر مرد میرا نام لے لے. مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ ایک غیر مرد میرا نام لے. اس لیے میں ایک غیر مرد کے منہ میں میرا نام جانے سے بہتر میں حج کو چھوڑ کر اپنے گھر کے اندر رہ جاؤں. پردہ نشی خواتین اپنے نام کی بھی تو عزت کر لے,
اپنے نام کی بھی تو بچاؤ کر لے، اس لیے کہ تیرے سر کے بال سے لے کر پاؤں کے تلوے تک ہر چیز پردہ ہے، اور تیرا نام ہی عورت رکھا ہے، اور عورت کہتے ہیں عربی میں چھپی ہوئی چیز کو۔ عربی میں عورت کسے کہتے ہیں؟ چھپی ہوئی چیز کو، اور تو چیز ہی ہے ایسی کہ چھپ کر رہے۔ تیری خوبصورتی کو، تیرے حسن کو چھپانے کے لیے شریعت نے تجھے کالا کپڑا دیا ہے تاکہ تو اپنے حسن کو کالے کپڑے کے اندر چھپا لے۔ جیسا کہ رات آتی ہے تو ہر چیز کو چھپا دیتی ہے، یہ کالا کپڑا آتا ہے تو تیرے ہر حسن کو چھپا دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا اسلوب دیکھیے، طرز بیان دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مریم کو شروع کرتا ہے تو پہلے حضرت زکریا علیہ السلام کا نام لیتا ہے، یہ بتانا چاہتا ہے کہ سورہ مریم کے نام پر ہوگا، تاریخ حضرت مریم اور عیسیٰ کی ہوگی، لیکن پہلے نام زکریا کہا جائے گا۔ اگر میں پہلے نام مریم کا لکھ دوں تو آنے والی نسل پہلے عورت کو درجہ دے گی، بعد میں ہم کو درجہ دے گی۔ اس لیے عورت کو کہاں رکھنا کی 5 رکھنا، 4 دن یا 5 دن پہلے کا پیپر انگریزی میں اردو میں سب آیا، رہ کر آپ کی حکومت میں ایک مسلمان منسٹر ہی سو نام لیتا نہیں، نام لینے ڈر تو نہیں منجے، ایسے مقدس راتوں میں ایسے بے وفاؤں کا نام کئی کو لینا بول کر میں نہیں لیتا سو۔ ایک مسلمان منسٹر ہی کہ نہیں ہوئی، کون بول کر سمجھ گیا ہے؟ انہوں وقت کے تو بڑے قریب میں ایک آرڈر دیتے ہیں، لکھتے ہیں اور بیان کرتے ہیں کہ اسلامی اداروں کے اندر بھی عورتوں کو ممبرشپ دی جائے گی۔ وقت کے اندر ایک عورت کو ممبرشپ دی گئی ہے اور یہ وعدہ کر دیے ہیں کہ اسٹیٹ لیول سے بھی عورتوں کو وقف کمیٹی کے اندر ممبرشپ دی جائے گی، اور دور سے کہتے ہیں کہ اضلاع کے اندر بھی، علاقوں کے اندر بھی، محلوں کے اندر بھی، جہاں جہاں مسلم ادارے ہیں وہاں 1 سے 2% عورتوں کی ممبرشپ دی جائے گی۔ لیکن ان کو قرآن پڑھنا آتا ہے نہیں آتا نہیں معلوم، اللہ تعالیٰ نے عورت کے نام کو چھپایا ہے، اور آج کے عہدیدار اور حکومت والے عورتوں کو ممبرشپ دینے پر چلے ہوئے۔ آپ کو معلوم ہوگا، میں مسجد کا نام لینا نہیں چاہتا، بنگلور کے اندر ایک ایسی مسجد بھی ہے جس مسجد کا پورا باغ ڈور ایک عورت کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے؟ مسجد کا پورا باغ ڈور ایک عورت کے ہاتھ میں ہے، اب کہاں کہاں آ کر گھسے گی نہیں معلوم ہے۔ وہ بھی کیسے معلوم ہوا مجھے؟ رمضان سے پہلے حافظ صاحب کا تقرر ہوتا، ایک حافظ صاحب ایک مسجد کو گئے، جا کر نماز پڑھائے، اس کے بعد وہ مسجد کے صدر صاحب بولے 2 دن کے بعد آؤ مشورہ کر کو، ہمیں تم نہ بولتے۔ 2 دن کے بعد حافظ صاحب پوچھنے کے لیے گئے تو حافظ صاحب کو وہ مسجد کے صدر صاحب جواب دینے لگے، اصل میں کیا ہے بولے تو رمضان المبارک کے حافظ صاحب کا ہدیہ ہمارے بیگم دیتے سو، اب تک میں ہمارے بیگم سے مشورہ کرا نہیں، مشورہ کر لے کو فون کرتا ہوں۔ قرآن حافظ سنانا ہے، صدر کی بیوی سے مشورہ کرنا ہے۔ دیکھا آپ نے کہاں سے کہاں تک نوبت پہنچ گئی، کہاں سے کہاں تک حالت آ گئی ہے۔ رحم کرو میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو شرم اور حیا کی دولت سے آراستہ کرے۔ میرے حال اللہ تعالیٰ نے خاص سورہ خود نازل کر دیا حضرت مریم علیہ السلام کے نام پر۔ یہ مریم کون تھی یہ ہم نہ پوچھو، نہیں حضرت نہیں پوچھے، اگر تم نہ یہ مریم کون بول کر تو آپ بولیں گے چلو چرچ کے فادر سے پوچھ کر آتے ہیں، ٹھیک ہے تو لگا نہ مانتے سو مریم کو بھی عیسیٰ کو، ہمیں نہیں مانتے، ہمیں جو مانتے سو حضرت مریم کو بھی ماننے والے ہم، حضرت عیسیٰ کو بھی ماننے والے ہم ہیں۔ وہ تو حضرت مریم اور عیسیٰ کے شان میں گستاخی کرنے والے ہیں، وہ ماننے والے نہیں ہیں، ان کے شان میں گستاخی کرنے والے ہیں۔ ہم سے پوچھو کہ مریم کون؟ حضرت مریم ایک باعزت خاندان کی بیٹی تھی، ان کے امی کا نام حنا، ان کے ابا کا نام عمران، ان کے امی کا نام کیا؟ حنا، ان کے ابا کا نام عمران۔ شادی ہوئی حضرت عمران کی حنا سے تو کئی دن تک اولاد نہیں، آخر ایک دن حضرت حنا رات کے اندھیرے میں اٹھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی
تو میں اس بیٹے کو تیرے گھر کی خدمت کے لیے قربان کر دوں گی. کہاں تھی حضرت حنا اور عمران؟ فلسطین بیت المقدس کے پاس. اس زمانے میں اولاد کو مسجد کی خدمت کے لیے قربان کرنا بہت بڑی شان سمجھا جاتا تھا. حضرت حنا نے ارادہ کر لیا کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے بیٹا دے دیا تو میں اس بیٹے کو مسجد کی خدمت کے لیے قربان کر دوں گی. ہے کوئی میری ماں گوری پالیت پادران پورا اور بنگلور کی اولاد کو مانگنے سے پہلے یہ نیت کر لے اگر اللہ تعالیٰ مجھے بیٹا دے دے تو میں حافظ بنا دوں, اگر اللہ تعالیٰ مجھے بیٹا دے دے تو میں عالم بنا دوں, اللہ تعالیٰ مجھے بیٹا دے دے تو میں مسجد کا خادم بنا دوں. ابھی بچہ پیدا نہیں ہوتا, ان کے ارادے بڑے لمبے لمبے ہوتے ہیں. نہیں جی تمہیں ذرا اچھا کماؤ, انہیں بولتی ہوں اسے تمہیں ذرا اچھا کماؤ, کہیں کو کے کمانا سو نہیں. ہمارے پڑوس کے بچے سے بھی نا پشپ کاٹن کو پڑھنے جاتے ہیں, میرے بچہ کو پشپ کاٹن میں پڑھانا سو کی گوری پڑھنے کے اسکول میں پڑھا تو بچہ کیا بچی ہو جاتا کی پشپ کاٹن وہاں پڑھانا کی بھی وہاں پڑھانا بچے کو وہ اے بی سی ڈی ای ایف جی جی میں سے نکلے گاندھی جی کو گولی لگی ساری دنیا رونے لگی وہ تو پڑھاتے ہیں. تو پشپ کاٹن کے اندر اور کیا پڑھاتے ہیں مزید؟ وہی تو یہ فارا پہ بھی فار پیٹ ہے. نہیں یہاں پڑھا تو بچے کی لینگویج مضبوط ہو جاتی. ہمارے بچے کو ہمیں ڈاکٹر بنانے کا ارادہ ہے, لائر بنانے کا ارادہ ہے, پروفیسر بنانے کا ارادہ ہے. ارے نہیں باپ بولتا ہے نہیں اللہ تعالیٰ بچہ دیا تو وہ بچے کو میں مزمل صاحب کے سکا بناتا ہوں. صورت اتنی ہو جاتی اس کی, جا کو تم نے مزمل صاحب اتنا دکھے جا کو تم نے مزمل صاحب دکھے. نہیں میں میرے بیٹے کو ایسے بناؤں گی ویسے بناؤں گی. تجھے محنت کرنا چاہیے تیری اولاد پر. تیرا شوہر اگر ایسا ویسا کہے گا تو کہنا چاہیے کہ میرا چھاتی سے دودھ پینے والا بچہ میری مغفرت کا سامان اگر بننا ہے تو میرے بچے کو مسجد کا حوالے کرنا پڑے گا, اللہ کے حوالے کرنا پڑے گا. حضرت حنا جو حضرت مریم کی اما حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نانی تھی وہ نیت کر لیتی ہے انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. اے الہ العالمین میں نظر کر چکی ہوں اس بچے کے بارے میں کہ اگر یہ بیٹا پیدا ہوگا تو اس بچے کو میرے طرف سے قبول کر لے. جیسے ہی رات کو دعا کرتی ہے جیسی نیت ویسا پھل. آپ جو نیت کریں گے آپ کی نیت کے بقدر آپ کو ملے گا. حضرت حنا رات کو نیت کر لیتی ہے اس بچے کو میں بیت المقدس کا خادم بناؤں گی. اللہ تعالیٰ اسی رات حضرت حنا کے پیٹ میں حمل کو دیتا ہے اور 9 مہینے گزرتے ہیں. 9 مہینے گزرنے کے بعد ارادہ کس کا تھا؟ بیٹے کا. لیکن ہوتا کیا ہے؟ بیٹی. فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى. جب بیٹی کو جنم دیتی ہے پریشان ہو جاتی ہے کہ اللہ میں تو بیٹی کی نیت کر رہی تھی اور آپ تو بیٹی دے دیے ہیں. ولیس الذکر کالانثى. لاکھ بیٹی رہے لیکن ایک بیٹے کا مقابلہ کر نہیں سکتی. عورتیں مردوں کی طرح ہو نہیں سکتی. قرآن کہتا ہے ولیس الذکر کالانثى. لڑکی لڑکے کی طرح نہیں ہو سکتی ہے. میرا تو ارادہ کیا تھا کہ بیٹا پیدا ہوگا بیت المقدس کے حوالے کروں گی, لیکن یہاں بیٹی پیدا ہو گئی ہے. بیٹی کا خدمت کر سکتی ہے اس لیے کہ بیٹیاں بیٹیوں کے بیٹوں کی طرح ہو نہیں سکتی. ہوتے ہیں کیا؟ نہیں ہوتے. جنس پینٹ بھی ٹی شرٹ بنا دے تو ہو جاتے ہیں. نہیں, بیٹیاں بیٹوں کی طرح نہیں ہوتے. بھیا بھابھی بن رہے ہیں, بھابھی بھیا بن رہے ہیں, ہے نہیں. جنس پینٹ ٹی شرٹ تمہیں پہن رہی کی میں پہن رہوں گی, میں تو نہیں چونکہ مثال بولا سو تمہیں بھی پہن دیں گے حضرت پوز اللہ ہمیں مرد بنے پہن دیں گی. کیا کہ چلتا یہ پٹیاں بھی پہننا شروع کر دیں گے. وہ جنس پینٹ وہ ٹی شرٹ غیروں کی بات نہیں کرتا, میں غیروں کی نہیں بات کرتا. اب پوچھو مجھے, میں پروف دیتا ہوں آپ کو. تو بولیں گے کئی کو حضرت تمہیں غیروں کی بات کرتے ہیں. غیروں کی نہیں, ہمارے مسلمانوں کی, کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کی, ان بچیوں کی بات کر رہا ہوں جن کے پیدا ہونے پر ہم علماء نے جا کر کانوں میں اذان دیا تھا. ان بچیوں کی بات کر رہا ہوں. یقین نہیں آتا, آ جاؤ شیواجی نگر کو, آ جاؤ سٹی مارکیٹ کو, آ جاؤ مجسٹک کو, ایک دکان میں جا کر عورت
बच्ची ना पेनी तो क्या हुआ, बच्ची कहते बोले, इतनी लंबी रहती, ताड़ के धड़ के सका बोले बच्ची से। समझ में आई बात है? बच्ची समझ कर कौन, तुम्हें शराब पिलाते ही, दूध इतना पिलाते ही, बच्ची समझकर किसी के बातों में शराब जैसे नहीं पिलाया जा सकता है, इसी तरीके से बच्ची समझकर किसी मुसलमान के खून को मर्दों का लिबास भी नहीं पहनाया जा सकता है। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस औरत पर अल्लाह की लानत है जो मर्दों की नकल करती है, और उस मर्द पर अल्लाह की लानत है जो औरतों की नकल करता है। ये तो कुरान में आज से हजारों साल पहले हजरत ईसा की नानी हजरत मरियम की अम्मा कहती है कि वलैसा ज़करु कल उन्सा, लड़के लड़कियों की तरह नहीं हो सकते, लड़कियां लड़कों की तरह हो नहीं सकते। अल्लाह ताला ने इनको अजीब शक्ल सूरत से पैदा किया है, उनको अजीब शक्ल सूरत से पैदा किया है। उनके काम काज अलग है, उनके काम काज अलग, इनका चेहरा अलग है, उनका चेहरा अलग है, इनका लिबास अलग है, उनका लिबास अलग है। वलैसा ज़करु कल उन्सा, मर्द औरत की तरह नहीं है, औरत मर्द की तरह नहीं है। यहाँ तो औरतें ये भी पहनती हैं, वो भी पहनती हैं, मर्द बने भी औरतों की नकल करते हैं, करते कि नहीं करते हैं? करते हैं। एक छोटी नकल बोलकर आगे बढ़ जाता हूँ। रमजान का खुतबा कब दूं? अरे बोलो जी, इतने दिन तुम्हें हम ना पूछते थे, हमें बोलते थे नहीं कि आज एक दिन नहीं पूछा तो क्या मौली साहब हम ना पूछते ही ना, ये साल है कि नहीं की ईद। समझ में आई बात? रमजान का खुतबा कब? जुमेरात को की, 4 को की। ईद के दिन कपड़े पहनते हैं, सब कुछ करते हैं। ईद के दिन मुसाफा भी करते हैं। मुसाफा करते वक्त बहुत सारे मर्द बने हाथा भरक को लाल कर लेकर आ जाते। ताजु नापा के सका, किसके आपा के सका? ताजु नापा, सईबुन नापा, कौन कौन के आपा के सका? अरे क्या भी तुम्हें मेहंदी लगा लिया ना, मर्द बने को मेहंदी लगाना जायज नहीं ना? नहीं हजरत, रात को आको सोगा में मुझे मालूम ही नहीं कब लगाए को बोलते, क्या बातल मार को सोया? हाथ पकड़ को गिल्ला गिल्ला मेहंदी लगा को, उसमें अलग फूला छुड़ा को, शक्कर का पानी डाल को, क्या काकी डाल को, कलर चढ़े में वो तो कारस्तानी से आपा लगाए तक के क्या घोड़े बेच को सोए? ठकाने के हमें मिले तो सबको ठका सकते हैं, अंबिया के वारिसीन को ठका नहीं सकते, नहीं ठका सकते। वलैसा ज़करु कल उन्सा, नहीं हो सकता है मर्द औरत की तरह, औरत मर्द की तरह। मेहंदी औरतें नहीं लगा, मर्दें लगा नहीं सकती है हाथों में। हाँ, दर्द है, तकलीफ है, जरूरत है, गर्मी ज्यादा हो रही है तो मर्दों को ज्यादा से ज्यादा पाँव के तलवे में लगाने की इजाजत है, लेकिन मेहंदी जो है औरतों की जीनत है। बहरहाल बच्ची पैदा हो गई। मरियम, हजरत हन्ना कहती है मैंने इस बच्ची का नाम मरियम रख दिया। इन्नी उईज़ुहा बिका, मैं इस बच्ची के बारे में अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह इस बच्ची को तू शैतान से बचा। मिनश शैतानिर रजीम, बच्ची को लेती है हजरत हन्ना और दुआ करती है कि अल्लाह तेरी पनाह चाहती हूँ शैतान मरदूद से। इस बच्ची की हिफाजत करना, मर्दों के मुकाबले में औरतों की बहुत हिफाजत करना, क्योंकि शैतान हर किस्म का हमला अगर सबसे पहले किसी पर करता है तो वह मेम साहब पर करता है। नहीं मालूम मेरी माओ को, मेरी माओ भाई पीछे क्या आवाज हो रही है? जो वॉलंटियर हजरात खड़े वो आहिस्ता काम करे, मैं यहाँ एक तकरीर करूंगा तो उन्होंने एक तकरीर कर लेते हैं। अब पब्लिक इधर देखना उधर देखना, हर मैदान में पब्लिक बीच में होगी क्या? मस्जिद में भी बीच में चाहिए, समझ में आई? मैं जरा आहिस्ता काम करो। तो औरतों पर शैतान बहुत ज्यादा हमला करता है। अल्लामा इब्न जौजी ने फरमाया जिस औरत का सर खुला रहता है उस औरत के सर पर शैतान सवार हो जाता है नहीं? जिस औरत का सर खुला रहता है उस औरत के सर पर शैतान सवार हो जाता है। इसलिए हजरत हन्ना जो हजरत मरियम की अम्मी थी, उन्होंने बच्चे को हाथ में लेकर दुआ करती है कि ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह लेती हूँ, इस बच्ची को तो बचा शैतान मरदूद से। उसके बाद 7 साल तक अपने घर के अंदर परवरिश करती है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की। परवरिश करने के बाद बैतुल मक़दिस को लेकर जाती है। बैतुल मक़दिस में बहुत सारे अल्लाह वाले बैठे थे, उनमें से हजरत मरियम के खालू खलई अंकल
समझ गए। हजरत मरियम के खालू जकरिया अलैहिस्सलाम मस्जिद के मुतवल्ली थे। हन्ना ले जाती है मरियम अलैहिस्सलाम को, जाकर मस्जिद के जिम्मेदारों को कहती है मैंने नियत कर ली थी इस बच्ची को मस्जिद के हवाले करूं, इसके हाथ में झाड़ू भी है और इसके हाथ में सूप भी है। हजरत हन्ना ने हजरत मरियम के एक हाथ में झाड़ू दिया और एक हाथ में सूप दिया और देकर कहा कि बेटी तेरा काम मस्जिद को साफ करना और कचरे को बाहर फेंकना है। ये बता दिया कि औरतों के हाथ में जो चीज देना है वही दिया है। झाड़ू औरतों की बात है नहीं, सूप औरतों की चीज, जो उसके हाथ के लायक है वही चीज हजरत हन्ना देती है और कहती है कि मस्जिद को झाड़ा करो और साफ रखो बेटे, मैं अल्लाह के नाम पर तुझे मस्जिद के हवाले करने की नीयत कर दी थी, अब तो मस्जिद के हवाले है। अब मस्जिद के अंदर लेकर गए तो बहुत सारे लोग आकर उस बच्ची को कबूल करते हैं, लेकिन शर्त यह पाती है कि इस बच्ची की जिम्मेदारी कौन उठाएगा। अल्लाह के नाम पर आई हुई है बच्ची, 7 साल की बच्ची है, इसलिए हर कोई चाहता है कि इस बच्ची की हम खिदमत करें, इस बच्ची की हम देखभाल करें। लेकिन जब हद से ज्यादा लड़ाई हो गई, हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम कहने लगे काम करेंगे, हम जिन कलमों को लेकर तौरात को लिखते हैं, तौरात लिखते थे बैतुल मक़दिस के उलमा, उन कलमों को पानी में डालेंगे, जिसका कलम ऊपर रहेगा वो बच्ची की देखभाल करेगा, जिसके कलम जमीन में डूब जाएंगे, पानी के अंदर चले जाएंगे, वो इस बच्ची का जिम्मेदार नहीं है। इज़ युल्क़ूना कलामुहुम अय्युम मरियम, कुरान कहता है जब डाले गए अपने कलमों को, देखा जाएगा कि मरियम की कफालत और जिम्मेदारी और परवरिश कौन करेगा, तो ये तय पाता है तौरात लिखने वाले कलम सब मिलकर एक बगीच के पानी में डालते हैं या एक कुएं और हौज में डालते हैं, सबके कलम जमीन में चले जाते हैं, लेकिन हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम का कलम ऊपर तीरता है। तो ये मसला निकल जाता है कि मरियम की जिम्मेदारी हजरत जकरिया देखेंगे। हजरत जकरिया रिश्ते में भी खालू होते थे और रिश्तेदार भी थे, बच्ची की हिफाजत करने वाले थे। और दूसरी बात यह है कि पैगंबर अपनी कौम की जो हिफाजत कर सकता है कोई और कर नहीं सकता। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम भी पैगंबर थे। अब लेते हैं बैतुल मक़दिस के अंदर एक कमरा बनाते हैं, तो दिन के अंदर वो कमरे में हजरत मरियम रहती थी, रात में सब जब बाहर चले जाते तो पूरी रात अकेले मस्जिद को झाड़ कर साफ करने की जिम्मेदारी हजरत मरियम के जिम्मे में थी। मस्जिद को झाड़ती थी कौन? हजरत मरियम। आज की आपा है ना, नियत कर लेती मेरा काम होगा तो मैं अम्मा जान बाबा जान की खबर को जाकर झाड़ता हूं, नियत करती नहीं करती है। अम्मा जान बाबा जान, कौन से अम्मा कौन से बाबा, किसके अम्मा किसके बाबा? अगर यकीनन तू उस अम्मा की माँ होती, उस बाबा जान की बेटी होती, तो तू भी उसकी तरह अल्लाह वाली होती। चलो मैं वलियों के खिलाफ नहीं बोलता, जो मरे उनके खिलाफ नहीं बोलता। अम्मा जान बाबा जान बोलकर जब तूने नाम लिख दिया है और अम्मा जान बाबा जान की तू बेटी बन गई है, यकीनन उन अल्लाह वालों की तू बेटी है, तो तेरा अमल भी अल्लाह वालों की तरह होना था। लेकिन तू अल्लाह वालों की अमल नहीं करती, तो इसका मतलब यह है कि तू अम्मा जान बाबा जान की बेटी नहीं है। मेरे हाल अर्ज कर रहा था, रात के अंधेरे में झाड़ू देती थी और सुबह को नमाज में जब आते हजरत जकरिया तो दरवाजा बंद कर देते, कमरे के अंदर बैठकर पूरा दिन हजरत मरियम अल्लाह की इबादत करती। एक दिन इत्तेफाक ऐसा हुआ, सुबह को बंद करके चले गए हजरत जकरिया, 3 दिन तक हजरत मरियम को भूल गए। 3 दिन दरवाजा नहीं खुला। हजरत मरियम तने तनहा एक कमरे के अंदर भी थी और पूरे बैतुल मक़दिस के अंदर भी अकेले थी। कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं। हमें रंगे कब भी खाली करंट चले जाए घर के अंदर सब जने बाहर आ जाते कि घर के अंदर हौले हौले आवाज आ रही कहते है नहीं, तू रज्जा को आवाज करने वाला कौन भी नहीं, छोड़ने वाली बात नहीं। रत्ती करंट चले गए, बाहर आ गए। हजरत मरियम कमरे के अंदर भी अकेले, बाहर से ताला पड़ा हुआ है और कमरे के बाहर मस्जिद का यहाँ पर अकेले तने तना, कोई नहीं। अल्लाह के घर में अकेले आकर नमाज पढ़ते हुए हमला डर होता है कि नहीं होता है कि भाई मस्जिद को अकेले जाना नहीं करते, जिन्ना पकड़ लेते होते। हमारे शरारत आई से ही हमला दे कोई डर नहीं, इंसान पकड़ लेती बोलकर नहीं। अकेले घर के अंदर 3 दिन के बाद याद आया तो दौड़ते दौड़ते हजरत जकरिया आए, आकर दरवाजा खोलते हैं।
कुल्लमा दखल अलैहा ज़करिया अल-मिहराब वजद इंदहा रिज़्क़ा क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा। दरवाजा खोलते हैं, हजरत मरियम के सामने नए नए ताजे ताजे बेहतरीन खुशबू वाले फल फ्रूट रखे हुए हैं। हजरत ज़करिया पूछते हैं, क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ऐ मरियम में तो ताला डाल दिया, ताला तो बंधा हुआ था, दरवाजा कोई नहीं खोला है, लेकिन तेरे मुसल्ले पर ये रोजी रोटी आती कहां से है? कौन लाकर तुझे दे रहा है? क्या तू गैर मर्द से बात कर रही है? कोई गैर मर्द तुझे लाकर टिफिन दे रहा है? तो हजरत मरियम कहने लगी कि खानत हुआ मिन इंदिल्लाह, ये कोई गैर मर्द ला कर दे रहा है, मेरी इबादतें खुदा को पसंद आ गई तो मेरे रिस्क की जिम्मेदार भी खुदा हो गया है, आसमान से मुझे फल फ्रूट उतर रहे हैं। सिर्फ ये नहीं कहती खालत हुआ में इंदिल्लाह, बल्कि ये कहती है उस पाक परवरदिगार के पास से मुझे रिस्क आ रहा है जिसके पास रिस्क बेहिसाब है। इन्नल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाउ बिगैरि हिसाब। माँ बेटे को नाश्ता पका रही है, माँ बेटे को रोटी दे रही है, तेरी उम्र क्या है बेटा? बेटा कहता है कि 5-6 साल, 2 रोटी खा ले। 11 साल है, 3 रोटी खा ले। 15 साल 20 साल है, चल तू जिम को जाकर जरा बांद्रा लटके सका लटकता 4 रोटी खा ले। माँ बच्चे को दे रही है, तोल कर दे रही है, छाती में बच्चा दूध पिला रहा है, इधर जा रहा है फिर आ रहा दूध पी रहा है, उधर जा रहा है फिर आ रहा दूध पी रहा है। पिलाते पिलाते माँ कहते बहुत पिया सो बस। माँ बच्चे को पिलाती है तो गिन कर पिलाती है, माँ बच्चे को देती है तो गिन कर देती है। वो पाक परवरदिगार अपने बंदे को देता है तो हिसाब के साथ नहीं देता। इन्नल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाउ बिगैरि हिसाब। अल्लाह ताला रिस्क देते हैं तो हिसाब नहीं लगाते। कितना खाता तू? 5 किलो खाता है, खा ले, मेरा खजाना इतना बड़ा है कि 5 किलो निकालूंगा तो 25 किलो पैदा हो जाएगा। 5 किलो निकालूंगा 25 किलो पैदा हो जाएगा। खजाना मेरा मोहताज है और मेरी जात खजाने की मोहताज नहीं है। हजरत ज़करिया देखने लगे मरियम के दस्तरखान में जो जात फल फ्रूट देता है, क्या वो जात मुझे औलाद नहीं देगा? हजरत ज़करिया को बच्चे नहीं थे, बूढ़े होते जा रहे थे। हजरत ज़करिया को बच्चे नहीं थे। अब हजरत ज़करिया देखने लगे मरियम को जो जात रिस्क दे सकती है वो जात क्या मुझे औलाद नहीं देगी? फौरन उसी जगह पर मरियम के बाजू खड़कर मरियम के कमरे में खड़े होकर हजरत ज़करिया दुआ करते हैं, उनालिका दआ ज़करिया रब्बा। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम वहीं खड़े होकर अपने रब को पुकारा। उनालिका दआ ज़करिया रब्बा क़ाल रब्बि हब्ली मिन लदुन्का ज़ुर्रियतन तय्यिबा। अल्लाह मुझे एक अच्छी औलाद अता फरमा, पाक औलाद अता फरमा, नेक औलाद अता फरमा। क्यों मैं तुझसे मांग रहा हूँ? इन्नका समीउद दुआ, इसलिए कि तू ही दुआओं को सुनने वाला है। मुफस्सिरीन लिखते हैं, इन्नका समीउद दुआ की तफसीर लिखते हैं, हजरत ज़करिया तो बहुत कुछ कहा है, अल्लाह दुआओं को सुनने वाला तू है, रोजी रोटी देने वाला तू है, औलाद देने वाला तू है, इसीलिए तो मैं तुझसे मांगा हूं। जब तू मरियम को रोजी रोटी देता है तो क्या ज़करिया को औलाद नहीं देगा? फनादतुल मलाइका, इधर दुआ करते हैं वहां दुआ कबूल होती है। पूरे मलाइका मिलकर हजरत ज़करिया को मुबारकबाद देते हैं और खुशखबरी देते हैं कि ऐ ज़करिया खुश हो जाओ, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए एक बेटे को अलॉट कर दिया है। युबश्शिरुका बियहया, ऐ ज़करिया खुश हो जाओ, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए एक बेटा दे दिया है, और ऐसा बेटा जो नेक भी है। मज़ीद अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है उस बेटे का नाम यहया होगा, और ऐसा नाम हम रखे हैं जो दुनिया के अंदर कोई नहीं रखा है, मिन क़ब्ल समय्या। अल्लाह ताला बेटा भी दे रहा है ज़करिया को, और उस बेटे का नाम कौन रख रहा है? अल्लाह ताला रख रहा है। और ज़करिया को कहता है कि ऐ ज़करिया इस बेटे का नाम ऐसा ही रखना, इसलिए कि इससे पहले ऐसा नाम वाला कोई बेटा न पैदा हुआ है और कोई नाम ऐसा रखा है, बिल्कुल नया नया नाम है। जैसे हमारा नौजवान भी नए नए नाम बना करते, 90 नामा, पुराना नामा नहीं। हजरत एक 5 बेटे के नाम दे हजरत, फोन करता नौजवान, कहाँ है हजरत तुम्हें? मैं कहाँ की हूँ, तू कहाँ है? बोल ले, मैं अस्पताल में खड़े हूँ हजरत, क्या होगा?
अच्छा ना था मैं ही अच्छा हूँ हजरत। तो मैं क्या क्या की सोच डालती ना हजरत कि भाई तू अस्पताल में होता मुझे फोन करा तो मैं क्या समझूं। नहीं नहीं हजरत हमारे बेगम का वक्त करीब है, तोबा तोबा अल्लाह उसकी उम्र में बरकत दे, बेगम का वक्त करीब है, अल्लाह अल्लाह ऐसा बोलता है। नहीं नहीं हजरत ऐसा नहीं, बेगम का वक्त करीब है वो तो डिलीवरी का पूरा खोल बोल बा कि वो तो मुझे सेहत की दुआ भी आती, मगफिरत की दुआ की दरख्वास्त भी आती है, बेगम का वक्त करीब है बोला तो मैं समझूं क्या अस्पताल में खर्चा को, तो क्या वक्त है। नहीं हजरत डिलीवरी का वक्त करीब है, अल्लाह ताला मुबारक करे। हजरत एक 5 नामा मर्द बच्चे के 5 नामा हो सके तो बेगो बच्ची के दियो, कई को भी 5 नामा क्या तुम्हारे बेगम 10 बच्चे जल क्या तुम्हारे बेगम 10 बच्चे जल क्या। नहीं नहीं हजरत 5 नामा दे उसमें कौन सा अच्छा है देख को रख डाल, तो नहीं मैं अच्छा है उसे रखूं क्या हजरत ना, अच्छा रखो हजरत, कौन सा नाम रखना, नव्वा नाम रखो हजरत, रखो भी अबू बकर रखो तुम्हारा बच्चा सिद्दीक बन जाएगा, उमर रखो तुम्हारा बच्चा फारूक बन जाएगा, उस्मान रखो तुम्हारा बेटा गनी बन जाएगा, अली रखो तुम्हारा बेटा है मेरे कर्रार बन जाएगा, हुसैन रखो तुम्हारा बेटा करबला का शहीद और मुजाहिद बन जाएगा, खालिद रखो तुम्हारा बेटा सैफुल्लाह बन जाएगा, आयशा रखो तुम्हारी बेटी सिद्दीका बन जाएगी, फातिमा रखो तुम्हारी बेटी ज़ोहरा बन जाएगी। नहीं हजरत ये पुराने नाम 90 होना कहते, ऐसा नाम होना कहते पूरे पादरान पूरा गोरी पालने में किसका नाम भी नहीं रहना कहते, रकबा बिल्ली कुत्ता काला रहा तो घूस, ऐसा नाम कहते भी देखा आपने नहीं है। अल्लाह वालों के नाम के साथ अपने नाम भी रखा करो, इंशाअल्लाह ताला सुम्मा इंशाअल्लाह तुम्हारे बच्चों के अंदर उसका असर पैदा हो जाएगा। मरियम को हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम देखते हैं, मरियम के दस्तरखान में आसमान से नेमतें नाज़िल हो रही है, क्या मेरी बेबी के गोद में बच्चा नहीं आएगा। हुनालिका दआ ज़करिया रब्बा क़ाल रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा इन्नका समीउद दुआ फनादतुल मलाइका। यहाँ दुआ होती है वहाँ फौरन दुआ कबूल हो जाती है। हजरत उलमा भी बैठे हुए हैं, ये नुक्ता नहवी तरकीब का भेद छेड़ते हुए चला जाता हूँ। दुआ खत्म होती है फनादतुल मलाइका, फा के साथ आयत शुरू होती है और फा का तर्जुमा आता है कि फौरन बच्चा अता हो जाना। फा अल्फा लित्ताकीबी, फा ताकीब के लिए आता है, फौरन का माना इधर आ इधर हो रही है। अब हजरत ज़करिया हजरत मरियम के वास्ते से दुआ मांगते हैं, दुआ कबूल हो गई। उसके बाद हजरत मरियम नाबालिग थी, मस्जिद के अंदर आई, 14 साल की होती है। कितने साल की होती है? 14 साल की होती है तो बालिग हो जाती है। बालिग होने के बाद हजरत ज़करिया ने मस्जिद से निकाल कर हजरत मरियम को अपने घर के अंदर टिका दिया, खाला के हवाले कर दिया। अब जितने दिन होना था होने के बाद गुस्ल करने के लिए बंद कमरे में जाती है हजरत मरियम। पहली मर्तबा बालिग हुई है, पहली मर्तबा नापाकी का गुस्ल कर रही है, पूरे बन हया शर्म के साथ गुस्ल करती है। 14 साल की उम्र में जाकर गुस्ल खाने में पाकी की गुस्ल करती है तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राइल को भेजा कि जिब्राइल जाओ हम दुनिया वालों को अपनी खुदरत दिखाना चाहते हैं। दुनिया कहती है माँ बाप से बच्चा पैदा होता है, लेकिन हम कह देंगे कि कभी माँ बाप के बगैर आदम को पैदा करेंगे तो कभी बाप के बगैर हजरत ईसा को पैदा करेंगे। हमारी खुदरत किसी की मोहताज नहीं है। जाओ जिब्राइल मरियम के पास जाकर उसके पीछे खड़ जाओ। मरियम के पीछे आकर हजरत जिब्राइल खड़ गए। हजरत मरियम गुस्ल करके कपड़े बदल रही थी, कपड़े बदलते ही पलट कर जब देखती है तो क्या कि एक हसीन जमीन नौजवान पीछे खड़ा हुआ है। फौरन हजरत मरियम कहती है क़ालत इन्नी अऊज़ु बिर्रहमान इन कुन्त तक़िया, ए तू यहाँ कैसे आ गया? मैं तो तेरे शर से खुदा की पनाह चाहती हूँ, अगर तू मुत्तकी है तो वहां से निकल जा। वार्निंग देती है हजरत मरियम, कहां से आ गया? मुत्तकी हो तो यहां से निकल जा। तो हजरत जिब्राइल कहते हैं कि भाई मलाइका तो मुत्तकी ही होते हैं, मलाइका मुत्तकी ही होते हैं। मैं इंसान नहीं, मैं अल्लाह का भेजा हुआ फरिश्ता हूं। इन्नी रसूल रब्बिक, मैं तो तेरे रब के तरफ से भेजा हुआ रसूल हूं। क्यों आए हो यहाँ? तुम रसूल
معبود ہوں گے خدا کے, تم فرشتے ہوں گے خدا کے, یہاں کیوں آئے؟ حضرت جبرائیل کہتے ہیں لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, اللہ کا حکم ہے کہ تمہارے جسم پہ میں پھونکوں اور تم سے ایک بچہ پیدا ہوگا جو بڑا پاک باز ہوگا. روایت میں آتا ہے حضرت آدم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا, آپ نے سنا پہلی تقرات میں روح ناک سے داخل ہوئی, ناک گلگلاتی ہے تو چھینک آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو کہا کہ چھینک کو پکڑ کے رکھو. وہ چھینک کو پکڑ کر اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کے اوپر ڈال دیا تو حضرت عیسیٰ پیدا ہو گئے. اللہ کی قدرت ہے. حضرت آدم کی چھینک کو حضرت جبرائیل نے حضرت مریم علیہ السلام کے پیٹ میں پھونکتے ہیں تو پیٹ میں حمل ٹک جاتا ہے. حضرت جبرائیل کہتے ہیں اب تم کو بچہ پیدا ہوگا, تو حضرت مریم کہتی وہ کیسے پیدا ہوگا, مجھے بچہ, ارے میں کنواری ہوں, ابھی شادی نہیں ہوئی ہے اور کوئی مرد مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا ہے, لم یمسسنی غلام, مجھے کوئی آدمی ہاتھ نہیں لگایا اور مجھے کیسے بچہ پیدا ہوگا؟ تو حضرت جبرائیل کہتے ہیں قال کذالک, ایسا ہو کر رہے گا. تو سمجھتی ہے کہ بچہ پیدا ہونے کے لیے مرد کی ضرورت ہے اور خدا کہتا ہے کہ بچہ پیدا ہونے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے. قال کذالک, ایسا ہو کر رہے گا. تیری عقل نہیں چلے گی, خدا کی قدرت چلے گی. تیری عقل نہیں چلے گی مریم, خدا کی قدرت چلے گی. اگر اللہ تعالیٰ چاہے مرد نہیں چھیتا ہے بچہ پیدا ہو جائے گا, اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے مرد بار بار چھیتا ہے بچہ پیدا نہیں ہوتا ہے. چھینے سے بچہ پیدا ہوگا تو کوئی بغیر اولاد کے نہیں ہوتا ہے. چھینا ضروری نہیں ہے, خدا کی دین ضروری ہے, خدا کی دین ضروری ہے. قال کذالک, ایسے ہو کر رہے گا. پھر حضرت جبرائیل کہتے ہیں یہ کام بغیر باپ کے بغیر ماں کے پیدا کرنا اللہ پر مشکل نہیں ہے, اللہ کے لیے بہت آسان ہے. وہ حیم, یہ اللہ کی ذات پر بہت آسان ہے. اور اس سے جو بچہ پیدا ہوگا دنیا بدنام تو ضرور کرے گی, لیکن اللہ کی ڈکشنری پر یہ بچہ خدا کی نشانی اور امت کے لیے رحمت بن جائے گا. وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً, اللہ فرماتے ہیں اس بچے کو ہم قدرت کی نشانی بنا دیں گے اور دنیا کے لیے رحمت بنا دیں گے. حضرت مریم کیا کر سکتی ہے؟ اللہ کا فیصلہ ہے. اللہ کے فیصلے کے سامنے حضرت مریم اپنے سر کو جھکا دیتی ہے. اب پیٹ بڑھتا جا رہا ہے. سب تو چھپا سکتے ہیں لیکن اپنا پیٹ نہیں چھپا سکتے, اپنا پیٹ نہیں چھپا سکتے, اس لیے قوم بدنام کر دے گی. حضرت زکریا پریشان, حضرت مریم کی خالہ پریشان, مسجد میں عبادت کرنے والی بچی جو آئی ہے, اتنا بڑا حادثہ ہو گیا. مریم سے پوچھتے ہوا کیا مریم بتاؤ. مریم کہتی ہے کیا کہوں, سمجھ میں نہیں آتا. غسل کرنے کے لیے حمام کو گئی, اللہ کا فرشتہ آیا, جبرائیل آئے اور پھونک کر چلے گئے. پیٹ میں حمل ٹک گیا ہے. دنیا کہے گی کیا جواب دوں گی. اب دنیا کو معلوم ہوا, کہنے لگے کہ مریم اتنا برا کام کر دی ہے کہ تو اب محلے میں رہنے کے قابل نہیں ہے, تو چلے جا مگاؤں چھوڑ کر. اللہ نے کہا کہ مریم آ جاؤ, آ جاؤ, بعد میں آئندہ دیکھا جائے گا. آج دنیا نفرت کرتی ہے, ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ دنیا تم کو اتنی محبت کرے گی, اتنی محبت کرے گی کہ محبت میں غلو کرتے ہوئے تم کو خدا تک بنا دے گی. آؤ آگے دیکھیں گے کیا. اب 10 مہینے ہوئے, اب پیٹ میں بچہ پورا مکمل بن گیا, حضرت عیسیٰ بن گئے, دنیا میں آنے کا وقت آ گیا. ایک درخت کے نیچے جا کر حضرت مریم بیٹھ جاتی ہے. درد جب سے زیادہ ہوا, فَأَجَاءَهَا الْمَقَالُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ, جب درد زیادہ ہو گیا ایک درخت کے پاس آ گئی. اس درخت کو برداشت کیے بغیر کبھی مٹی کی مٹھی بناتی ہے تو کبھی درخت کو پکڑنے لگی. قالت, کہنے لگی یا لیتنی مت قبل ھذا وکنت نسیا منسیا, کاش یہ ہونے سے پہلے میں مر جاتی, یا نہیں تو دنیا مجھے بھلا دیتی. میں مر جاتی تو اچھا ہوتا. یہ ایک تو بدنامی بھی, اور دوسری بات یہ ہے کہ درد بھی برداشت کرنا ہے. اب بھوک لگ رہی ہے,
اللہ تعالیٰ نے کہا ایک درخت جو ہے نا کھجور کا، وہ کھجور کا درخت پھیلاؤ، اے مریم اوپر سے تازے تازے کھجور گریں گے، وہ کھجور اٹھا کر کھاؤ، انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری ڈیلیوری ہو جائے گی، تمہارا بچہ پیدا ہو جائے گا۔ حکماء نے لکھا ہے کہ جب کسی عورت کے 9 مہینے مکمل ہو جاتے ہیں تو کبھی کبھار اسے کھجور کھلانا اچھا ہے، اس لیے کہ کھجور کھلائیں گے تو زچگی میں سہولت پیدا ہو جاتی ہے، زچگی میں سہولت پیدا ہو جاتی ہے۔ کیا کھلانے سے؟ کھجور کھلانے سے۔ ہمیں کھجور خالی افطار کو اٹھاتے نا اتنا، پھر بھی یہ کھجور وہ کھجور اٹھاتا نہیں۔ یہ 11 مہینے گزرنے پڑتے ہیں کہ اب کھجور نہیں اٹھایا جائے گا۔ کھجور جنت کی چیزوں میں سے ایک چیز ہے اور طاقت کی چیزوں میں سے ایک چیز ہے، اسے کھایا کرو۔ یہ مرد کے لیے بھی فائدہ ہے، یہ عورت کے لیے بھی فائدہ ہے۔ اب کھجوریں ہلاتی ہیں، درخت ہلاتی ہے تو کھجور گرتا ہے، اب اٹھا کر وہ کھجور کھاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا، اے مریم اسے کھا لو، تمہارے پیروں کے تلے سے ایک نہر جاری ہوتی ہے، اس سے پانی اٹھا کے پی لو۔ اور انہیں تو مریم کھا رہی ہے، پی رہی ہے۔ فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ آدَمَ، اگر یہ جگہ پر کوئی مرد آ جائے اور آ کر تم کو دیکھ لے اور کہنے لگے کہ بن باپ کے بچہ کیسے پیدا ہو گیا، یہ بچہ کس کا ہے، یہ تو ذرا بتا دے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر کوئی آدمی آ جائے اور تو کسی مرد کو دیکھ لے، فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا، اگر کوئی مرد آ جائے تو فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا، میں تو آج خاموشی کا روزہ رکھی ہوں، میں کسی سے بات نہیں کروں گی۔ انتظار کرو، کب تک ایک پاکیزہ عورت کو بدنام کرتے رہو گے؟ شرم نہیں آتی تم لوگوں کو؟ ارے صبر تو کرو، اللہ تعالیٰ جب اتنا بڑا کام دیا ہے تو اس کی حقیقت بھی تمہارے سامنے کرے گا، کیوں بک بک کرتے جا رہے ہو؟ صبر کرو، ہوتا کیا ہے دیکھو، میرے خدا پر مجھے پورا بھروسہ ہے کہ میرا خدا مجھے ذلیل نہیں کرے گا۔ فقولی انی نذرت، میں تو نظر کر چکی ہوں، صومن، منہ کا روزہ، کھاؤں گی پیوں گی لیکن بات نہیں کروں گی۔ اس زمانے میں خاموشی کا بھی روزہ رکھتے تھے، آپ کے مسلمانوں کو اور ہمنا تھا، دیکھو سمجھ میں یہ بات ہے، کھانے کا روزہ پینے کا روزہ ہے حضرت، لیکن خاموشی کا روزہ رکھنا کی گا تو انہیں منہ کھولا تو بند ہوتا چلی، نیند میں بھی بڑبڑاتا ہے نہیں۔ منہ کو خاموش رکھنا ہے، جتنے خاموش رہیں گے اتنی زیادہ من سلیم نجا، من سکتا نجا، جو آدمی خاموش رہتا ہے وہ نجات پاتا ہے۔ انہیں خاموش رہنے کا سوال ہی نہیں، کہاں جاتا کہ وہ ٹاپک شروع کر لیتا ہے۔ سیاسی لیڈر ہے، قبرستان میں جا کے بھی سیاست کے باتیں کر لگا رہتا ہے، جنتا دل کی، کانگریس کی، بی جے پی کی، کیا ہے کہا ہے کہ وہاں منہ ہی منہ کرتا، وہ روزہ رہنا تھا ہم نے، پورے مسلمان سدھر جاتے تھے۔ حضرت موسیٰ کی شریعت میں تھا، عیسیٰ کی شریعت میں تھا، حضرت عیسیٰ ارادہ کر لیتی ہے، کہتی ہے انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، میں آج کسی سے بات نہیں کروں گی۔ بچہ پیدا ہو گیا، بچہ پیدا ہو جانے کے بعد حد سے زیادہ لوگ آ کر پوچھنے لگے آخر بتاؤ یہ بچہ کہاں کا، یہ بچہ کتنا کہاں کا۔ حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت مریم سے کہا کہ اب تجھے کوئی پوچھے تو تو زبان سے نہ کہنا بلکہ تیرے بچے کی طرف اشارہ کر دینا۔ فاشارت الیہ، مجھے کیا پوچھتے ہو میری عزت کے بارے میں؟ ارے بے وقوفو، میری عزت کے بارے میں پوچھنا ہے تو میرے بچے سے پوچھ لو۔ یہ چھوٹا دودھ پیتا ابھی بچہ پیدا ہوا ہے عیسیٰ کی شکل میں، میرے بچے سے پوچھو۔ میں کہہ رہی ہوں نہیں مانتے، میں اللہ کی بندی ہوں، اللہ تعالیٰ اپنی روح سے میرے بچے کو پیدا کیا ہے، جبرائیل آ کر پوچھے ہیں، مانتے نہیں ہیں، یقین نہیں آتا تو اس بچے سے پوچھو۔ قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کیا پاگل بنانا چاہتی ہے؟ یہ بچہ ہم سے کیسے بات کرے گا؟ یہ تو دودھ پیتا بچہ، اسے بات کرنے کے لیے کم سے کم 4-5 سال ہونا چاہیے، اور تو کہتی ہے کہ بچے سے پوچھ لو۔ ابھی یہ تکرار چل رہی تھی، حضرت عیسیٰ جو ماں کے گود میں تھے کہنے لگے قال انی عبد اللہ، ارے میری ماں کو نہ چھیڑو، میری ماں کو نہ پوچھو، میری ماں پہ الزام نہ لگاؤ، میری ماں بڑی پاک باز ہے، میری ماں بڑی متقی ہے، میں تو قدرت کی نشانی ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا بندہ بنا کر پیدا کیا ہے، میری ماں کو تکلیف نہ دو، اس لیے کہ میں پیغمبر ہوں تو کیا ہے، میری ماں نے مجھے 10 مہینے پیٹ میں رکھا ہے، میں اللہ کا بندہ ہوں، کسی انسان کی تہمت نہیں ہوں۔ قال انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں یہیں سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم توحید کا سبق دینے لگے۔ یہ نہیں کہا کہ میں بیٹا ہوں، میں مریم کا بیٹا ہوں، اگر تم مریم کے بیٹے کہو گے کل دنیا کہے گی کہ تم خدا کے بیٹے ہو۔ آئندہ آنے والے باتوں پہ تالا ڈالتے ہوئے
मैं अल्लाह का बंदा हूं, अल्लाह का बेटा नहीं हूं। कहते हैं कि कौन है ऐ ईसा, तुम्हारी के माँ के गोद में तुमको नबूवत मिल रही है। हम हुजूर की उम्मत में पैदा हुए, 50 साल के हुए, लेकिन अब तक हमको विलायत नसीब नहीं हुई है। आतानियल किताब वजालनी नबिया, मुझे अल्लाह ताला ने किताब भी दी है और मुझे नबी भी बनाया है। वजालनी मुबारका, और मुझे बरकत वाला भी बनाया है। मसीह अल्लाह तबारक व तआला हुक्म दिया है कि मैं ज़कात भी दूं, मैं नमाज भी पढ़ूं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं तो पूरी कौम खामोश हो जाती है जो वहां आकर छेड़ रहे थे। अब तो हजरत मरियम को तसल्ली हो गई, लोगों को मालूम हो गया मेरे बच्चे का मौजज़ा आ गया। बच्चे को लेकर गांव को जाती है तो गांव वाले कहते आ गई, तू आ गई, क्यों आई यहाँ पर इस गंदे बच्चे को लेकर? नऊज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक, तू तो ऐसी वैसी निकली, तेरे माँ बाप तो बड़े अच्छे थे। या उख्त हारून, ऐ हारून की बहन, माँ काना अबू की इम्राअ सौइन व मा कानत उम्मी की बगिया, तेरे माँ बाप तो बड़े अच्छे थे लेकिन तू ऐसे क्यों हो गई है? तेरे माँ बाप तो बड़े अच्छे लेकिन तू ऐसे क्यों हो गई है? वहां भी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम यही जवाब देते, मेरे माँ को बुरा ना कहो, मेरी माँ बहुत अच्छी है, मैं खुदरत की निशानी हूं, मैं अल्लाह की निशानी, अल्लाह का बंदा हूं। उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम को लेकर हजरत मरियम मुल्क शाम चले जाती है। मुल्क शाम को जाने के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम बड़े होते हैं। अब नबूवत का ऐलान होता है कि ऐ ईसा, अब जाकर तुम नबूवत का ऐलान करो। हजरत ईसा नबूवत का ऐलान करते हैं, माँ की खिदमत करते रहते हैं। अब माँ की खिदमत करते करते एक दिन ऐसा आया मेरे दोस्तों कि हजरत मरियम का इंतकाल हो जाता है। हजरत मरियम को ईसा अलैहिस्सलाम रोजी रोटी लेकर आने के लिए बाजार को जाते हैं वहां पर तो यहाँ हजरत इजराइल आ जाते हैं। बीबी तैयार हो जाओ, अल्लाह ने तुमको बुलाया है। हजरत मरियम कहते हैं कि इजराइल थोड़ी देर इंतजार कर लो, मैं रोजा हूँ, मेरे इफ्तार के साजो सामान के लिए मेरा बेटा ईसा बाजार गया हुआ है, वो आ जाएगा, उसे देख लूंगी और उसके बाद मैं हाजिर हो जाऊंगी। इजराइल ने कहा खुदा का हुक्म आता है तो किसी माँ को बेटे को देखने का भी मौका नहीं मिलता, किसी बेटे को माँ को देखने का मौका नहीं मिलता। तुम पैगंबर की माँ होगी, तुम मुकद्दस औरत होगी, तुम मरियम होगी, लेकिन अल्लाह का वक्त आ जाता है तो पैगंबर तो क्या पैगंबर की माँ को भी मोहलत नहीं मिलती। तो जब हजरत इजराइल कहते हैं हजरत ईसा भड़क कर ओढ़ कर सो जाते हैं, रूह को कब्ज कर लिया जाता है। हजरत मरियम भड़क कर ओढ़ कर सो जाती है, रूह को कब्ज कर लिया जाता है। अब हजरत ईसा इफ्तार के लिए कुछ सामान लेकर आते हैं, आकर देखते हैं क्या कि अम्मी जान सोई हुई है। तो अम्मी सोई हुई है, कैसे जगाए? जगाना माँ को तकलीफ देने के बराबर है। मेरे नौजवान भाई, आज तो रात को चौक में सर्कल में रात के 11, 12, 1 बजे तक झक मार कर रात को दरवाजा आकर खिटखिटाता है और माँ नींद में आकर दरवाजा खोलती है। वो देख ईसा के माँ को तकलीफ देना नहीं चाहते थे और तो मोहम्मद का गुलाम माँ को तकलीफ देना चाहता है, माँ को तकलीफ देना चाहता है। अब हजरत ईसा आए, इफ्तार का सामान रख लिया, अब माँ उठेगी, अब माँ उठेगी, माँ उठेगी। जब माँ उठती ही नहीं है, इफ्तार का वक्त जा रहा है, तो माँ के कदम पकड़कर हिलाते हैं कि अम्मी जान उठ जाओ, अम्मी जान उठ जाओ। तो माँ कहाँ उठेगी? मौत का लुक़मा बन चुकी थी, खुदा के पास पहुंच चुकी थी। पता चलता है कि माँ का इंतकाल हो गया। बहुत रोते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, जाकर खबर में दफन कर देते हैं। अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम को चंद मोजज़े अता फरमाया था, चंद मोजज़े अता फरमाया था। एक, मुर्दों को जिंदा करते थे, सब खुश हो गए। कहा है हजरत ईसा का एड्रेस से? तेरा बोलो मुझे। मुर्दों को जिंदा करते करते सोने वाले भी उठ को बैठ गए। कहा है एड्रेस से? मैसूर में की, मद्रास में की, मक्के में की, मदीने में की। अब नहीं, कयामत के करीब आएंगे, लेकिन हजरत मूसा के ईसा के हाथ में वो मोजज़ा अब नहीं रहेगा। कयामत में जब आएंगे तब नहीं रहेगा, वो उस जमाने में था मोजज़ा। हाँ, हजरत ईसा के हाथ में चंद मोजज़े थे। एक, मुर्दों को जिंदा भी करते थे, जुजाम वाले आदमी पर हाथ फेरते तो जुजाम दूर हो जाता था, बर्स वाले आदमी पर हाथ फेरते तो बर्स चला जाता था। माँ पेट अंधा बच्चे को हजरत ईसा हाथ रखते तो माँ पेट अंधा बच्चे को रोशनी आ जाती थी। हजरत ईसा माँ को दफनाने के बाद खबर के पास खड़े होकर रो रहे थे, आंसू गिर रहे थे, मेरी माँ मेरे लिए क्या क्या तकलीफें बर्दाश्त की है। उस वक्त अल्लाह ताला कहते हैं कि ईसा अब चाहे तो तुम तुम्हारी माँ से बात कर सकते हो। तो हजरत ईसा माँ को बात करते हैं, सलाम करते हैं। उसके बाद सबसे पहले ये सवाल रहता है कि अम्मी जरा ये तो बताओ कि मौत का मजा कैसा है। हजरत ईसा ने सबसे पहले पूछा कि अम्मी जरा ये तो बताओ कि
मौत का मजा कैसे है, इसलिए कि तुम तो चले गई, तुम्हारे बाद हम रहने वाले नहीं, हम भी आने वाले हैं। हजरत मरियम कहती है कि बेटा दुनिया वालों को कह दो कि मौत को सामने रखकर जिंदगी गुजारे, इसलिए कि अल्लाह ताला ने मुझे जन्नत में दाखिल कर दिया, जन्नत में जाने के बाद भी जुबान में मौत का खट्टापन मौजूद है, मौत की सख्ती का असर अब भी मेरे जुबान में बाकी है। बेटे उम्मत को बता दो, तुम्हारी कौम को बता दो कि मौत से सामने रखकर जिंदगी गुजारे। अब हजरत ईसा तने तन्हा है, दावत और तबलीग का काम कर रहे हैं। एक नुक्ता बता देता हूं मेरे दोस्तों, एक जगह ईसा जा रहे थे, उनके हसीन जमील चेहरे को देखकर एक आदमी पूछा ये कौन है, तो ईसा के अतराफ रहने वाले कहने लगे ये हजरत ईसा अल्लाह के पैगंबर हैं। तो पैगंबर का नाम सुनते ही पूछने वाला पूछा कि बताओ उनके पास कोई मोजज़ा भी है, तो लोग कहने लगे ये मुर्दों को जिंदा करते हैं, अंधों को रोशनी देते हैं, बर्स को जुजाम को दूर करते हैं। वो सुनने वाला आदमी कहने लगा कि ये बच्चा जिस माँ के पेट में था वो माँ बड़ी खुशनसीब है, यकीनन ऐसा बेटा माँ। तो वो पूछने वाला आदमी कहता है ये बच्चा जिस माँ के पेट में था बड़ा खुशनसीब है। तो हजरत ईसा फौरन कहते हैं मेरी माँ से भी खुशनसीब आइंदा बहुत सारे लोग पैदा होने वाले हैं। तो पूछने लगा कि वो कौन से लोग हैं, हुजूर की उम्मती होंगे जो कुरान को अपने सीने में रखेंगे। तो ईसा को माँ अपने पेट में रखती है तो वो मकाम नहीं जितना कोई कुरान को सीने में रखता है तो कमाल है। आखिरी पैगंबर की उम्मत कुरान को अपने सीने में रखेगी तो उसका अजर मरियम ईसा को पेट में रखने से भी ज्यादा है। लेकिन आज हमारे सीने को काट कर देखेंगे तो शायद के कुरान का कोई हिस्सा नहीं रहेगा। अब हजरत ईसा के इन मौजज़ों को देखकर दुनिया उनको खुदा बनाने लग गई। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मर्तबा देखने लगे माँ के इंतकाल से पहले, अम्मी जब मैं ये मोजज़े पेश करता हूँ तो दुनिया मुझे खुदा कहती है और खुदा का बेटा कहती है। माँ कहती है कि बेटे चल तू भी नमाज पढ़ ले, मैं भी नमाज पढ़ लेती हूँ, इसलिए कि कहीं दुनिया हमको खुदा बनाने की वजह से खुदा हम पर अजाब को नाजिल न कर दे। उस वक्त हजरत ईसा 2 रकात नमाज पढ़ते हैं। एक रकात ईसा शुक्राने पर अदा करते हैं और दूसरी रकात अपनी खुदाई के नफी में, यानी मैं खुदा नहीं हूं इसलिए नमाज पढ़ते हैं। और एक रकात सिंगल हजरत मरियम ने खुदा की वहदानियत को साबित करने के लिए पढ़ती है। 2 रकात हजरत ईसा शुरू के पढ़ते हैं, आखिर की 1 रकात हजरत मरियम पढ़ती हैं। तो ये 3 रकात का पढ़ना अल्लाह ताला को इतना पसंद आया कि उम्मत मुहम्मदिया के लिए मगरिब की नमाज फर्ज बनाकर नाजिल कर दिया है। ये मुख्तसर सी सीरत थी मेरे दोस्तों हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम की, वरना बहुत बड़ी सीरत है हजरत ईसा की। उनके मोजज़े, उनके क्या कहते हैं करामात और उनके बहुत सारे तक़वे की बातें, बहुत सारी बातें थी। मैं आप हजरात के सामने शायद आज रखना वक्त के बिल्कुल मुखालिफ समझता हूँ। मुझे और आपको बहुत दुआ भी करना है, उस अल्लाह के दरबार में गिड़गिड़ाना है, शब क़द्र के तमाम फयूज़ व बरक़ात को हासिल करना है। असर मगरिब की नमाज की पाबंदी करो, इसलिए कि हदीस में आता है जो आदमी मगरिब की नमाज को छोड़ देता है अल्लाह ताला छोड़ने वाले की औलाद को नाफरमान बना देती। कोई आदमी मगरिब की नमाज की पाबंदी नहीं करता तो उसकी औलाद से उसे कुछ फायदा नहीं होता। इसलिए अपनी औलाद से फायदा हासिल करना है तो मगरिब की नमाज की पाबंदी करो। अल्लाह ताला मुझे और आपको मगरिब की नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर में आप हजरात से गुजारिश है कि आज क्या है, शब क़द्र है, मुक़द्दस रात है। इसलिए मस्जिद के चंदे के मुतालिक आप तमाम हजरात से गुजारिश करता हूँ कि तकरीबन 4-5 हज़ार का मजमा बाहर और अंदर खड़ा हुआ है। कम से कम मेरा भाई आज अल्लाह के घर के वास्ते 10 रुपए डालेगा तो मैं समझता हूँ 50-60 हज़ार रुपए चंदा हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? और आपके जेब में तो अल्हम्दुलिल्लाह में चक्कर आता है 500 से कम नहीं निकलेंगे। नहीं तो बोलिए इंशाल्लाह डालेंगे जरूर। जो आंख में निकलता है आंख बंद करके डाल दे इस भरोसे पर कि मैं जितना दे रहा हूं उसका 100 गुना अल्लाह ताला मुझे देगा। मेरी माँ और बहनों की तरफ से भी मुझे रिपोर्ट मिली है कि बहुत बड़ा मजमा मेरी माँ और बहनों का आया है। यकीनन बहुत बड़ी कुर्बानी है कि एक दुआ के वास्ते आती है। आज सुबह को भी एक औरत रो कर दुआ करती है कि हज़रत मेरे बच्चे के लिए दुआ करें। हम बहुत सारे आते हैं, हम दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उस बच्चे को सेहत अता फरमाए। 2 बच्चे हैं, 2 के 2 बीमार भी हैं, बहुत रोकर दुआ करती है। माओ का तबका आया हुआ है, वो यकीनन शादी को जाना दूर के बाद मस्जिद को गई तो भी कम से कम कान के, नाक के, हाथ के अंगूठियां तो डालने को जाती है।
تم سب سے زیادہ اللہ کے دربار میں اپنی قربانی پیش کر سکتی ہیں. مریم نے تمہاری عزت کو بڑھایا ہے، اس لیے اپنے گھر کی مریم بننا ہے تو اللہ کے گھر میں آپ اپنے طرف سے جو کچھ ہے ڈالنا پڑے گا. آپ میں سے اب تک کوئی ہنگوٹیاں کان کے بالیاں نہیں ڈالی ہیں، اگر ہمت ہے تو ڈال دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کے دینے کو بھی قبول فرمائے، زیادہ سے زیادہ چندہ عنایت فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کے دینے کو قبول فرمائے. 2 منٹ کے لیے مرحومین اور بیماروں کے نام کو سن لیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد دعا ہو جائے گی. اللہ لك الحمد لك شكر يا الله. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. جزا الله عنا محمدا الله وآله صلى الله عليه وسلم. جزا الله عنا محمدا الله وآله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله ولك الخير كله. لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله ولك الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. فانصرنا على القوم الفاسدين. فانصرنا على القوم المفسدين. فانصرنا على القوم الماكرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من
والأنصار ربنا إننا سمعنا مناديا